अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, hello. तो कैसे हो सब? चाय चाय मत अब ठीक ठाक है, वेरी गुड। हूं एक नवा जेलम दा बंदर आया जे। अब इनकी चीखें सुने, इन बंदरों की। बाबे ते शाही कोई नहीं, बल्कि शाही कोई नहीं। अब मैं क्या तेरे तो वड्डी वड्डी चबड़ा आईया ते चलियां गईयां, तू ते शाही कोई नहीं। ओ बरेलवियों देवबंदियों वाले हदीसों, क़यामत तक पिटो। बात दूर चली जाएगी, जरा वापस पलटिए। ये ज़िम्नन टॉपिक ज़हन में आ गया, अब उसी तरफ वापस आए। तो ये एक जमाना आता है, बड़ा बुरा वक्त आया जी बरेलवियों होते, यकीन करो इन्होंने कदे सोचा भी नहीं सी। और फिर इधर देखें, आप में से ना कई बंदे साढ़े कांच के अतारी साहब कि मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, बाबा जी तुसी ते है ही कोई नहीं। यार आजकल ना साढ़े दो चार मुंडे आ तो मिर्जे नू बड़ा सुनते आ, इसीलिए तो तुम्हारी रोटी रोजी बंद होगी, हालांकि मैंने किसी को नहीं कहा इनकी रोटी रोजी बंद करो। मैं क्या शुक्र है आलिम नू नहीं सुनते, जाहिल नू ही सुनते ने। एक तरफ मुझे जाहिल भी कहते हैं ये लोग, दूसरी तरफ इनकी रातों की नींदें भी हराम है मेरी वजह से। अब शुक्र है अल्लाह, मैं इस तो आख्या भी किते तुसी उन्हें आलिम नहीं मान लिया। वो इंजीनियर भी हैं, आलिम भी हैं। वो तो जाहिल है। जब एक शख्स है ही जाहिल है तो उसे सीरियस लेने की जरूरत ही नहीं है। ना तुसी कदी हजरत सुनिया, ना अलामा सुनिया, मिर्जा ते इंजीनियर ने कहा कि मैं मुफ्ती या मौलाना कहलाता हूं, मैं तो कहलवाते नहीं हूं, मैं तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा कहता हूं। हालांकि ओदा काम में रक्षे खोल के कसे। हाय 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 हाय, ये तो ਤੁਹਾਡੀ मत मारेगी, बंदा इंजीनियर है, कैसे हदीस समझेगा? अभी बदत है भाई, अभी बदत है। हदीस समझनी ते पुत्र साडे कोल आ, जिन्ने जोगे है तेनू समझावांगे पुत्र। आप किसी के पास सवाल लेके जाए, ओ इंजीनियर ने तो नहीं सुनिया, बंदा ये कह रहा है जी सवाल ये लिखेगा ए को मिर्जे दा मुतासिर है। ओ मामा सवाल दा जवाब दे। शिये मातम क्यों करते हैं? तैर चबल जान दी जान लिखे है। यार पर्ची लिखने वाला को मैनू इंटरनेशनल बदतमीज बंदा लगता है यार। चबल बंदा लगता है जिन्हें लिखी है, और ये लफ्ज़ां तो पता लगता है कन्फर्म बेगैरत है। मेरा गल नोट कर। खच दी खच वड़ गया तू मजमे दे विच, तुहाडे वर्गियां 100 चबड़ां वेखियां, एडी सोहनी तकरीर होई, तू विच खच्चा मारना है। तो कहने का मकसद ये है, ये जाहिल है परले दर्जे का। कहते हैं जी आप किसी अताई डॉक्टर से ऑपरेशन क्यों नहीं करवाते? आप मुझे एक बात बतलाएं यार, आप पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, आपका अब्बा बीमार हो जाए, अम्मा बीमार हो जाए, भाई बहन बीमार हो जाए, तो कभी कहा डॉक्टर दे नहीं जाना, नेट दे उत्ते सारियां दवाइयां। तो आप इंजीनियर साहब से मसले पूछते हैं। ये इतनी बड़ी दो नंबरी आपके साथ कर रहे हैं, अताई डॉक्टर की मिसाल मेरे साथ देना बिल्कुल गलत है। उसकी वजह यह है कि डॉक्टर बनना हर मुसलमान मर्द औरत पे फर्ज नहीं है, लेकिन इल्मे दीन हासिल करना, और इल्मे दीन फजाइल का नहीं, मसाइल का भी, अकायद का भी हर मुसलमान पे फर्ज है। एक बंदे को नमाज का तरीका आता है लेकिन उसकी तौहीद ठीक नहीं है, सीधा जन्नत में जाएगा। इसका मतलब उसने तौहीद भी ठीक करनी है। तो जब हर मुसलमान मर्द और औरत पे इल्मे दीन हासिल करना फर्ज है, हर मुसलमान पे डॉक्टर बनना फर्ज नहीं है, लिहाजा डॉक्टर की मिसाल इल्मे दीन के हवाले से नहीं दी जा सकती। ये बिल्कुल गलत मिसाल देते हैं, ये फिटिंग नहीं बैठती। मैंने कहा जनाब देखे, एक लफ्ज है मैं पर्दे में रह के करूंगा, इसमें आपने रंग खुद भर लेने। ए मजहबी लैने चो कंजर आया जे। हाय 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 हाय, कितने दोनों सुटे तो चीखां निकलनी चाहिए ने, ये जस्टिफाई ने। और ये बात सुनो जो मैं कह रहा हूं, तेरी चीखें मैं एंजॉय करूंगा। मैंने कहा ये बाजारी मजहबी बाजारी औरत की तरह है। बस हुण तुसीं लगे करा करो, एक वड्डी बोतल रखो, एक चिप्सां दा पैकेट, एंजॉय करो चीखां। चिप्स खाओ, फिर पियो, फिर और खत्म हो जाए, फिर रख लो। आया चंद कमीने बेगैरत इसकी तरफ तवज्जो करेंगे तो जदों ना मार खानी है हुण कई छड्डी जांदे जे। रुको जरा, सब्र करो, आगे चल। तमाम सियासी वाबस्तगी से लातलफी का ऐलान करता, कोई भी जमात बेशुमार तहरीक लब्बाक पाकिस्तान से सियासी वाबस्तगी से ऐलान लातलफी करता हूँ। तमाम अदारे नोट फरमा लें, इंशाअल्लाह मैं आइंदा मुल्क पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान के साथ वफादार रहूँगा। बैग दानिस्ता तौर पर मुल्क दुश्मन कुव्वतों को फ़ायदा पहुँचा रही है, इसलिए हम सब का ये फैसला है कि हम सब तहरीक लब्बैक से अलहदगी का ऐलान करते हैं। मैं क्या तुसी आप पे मनोगे, तुहाडा प्यो भी मनेगा। तेरी औकात क्या है? कोई तो शाही कोई नहीं। नहीं बाबे ते शाही कोई नहीं। यकीन करो ये इतनी बार बोला कि अब मुझे थोड़ा थोड़ा बाबों पे तरस आना शुरू। उसका एक चमचा मेरे पास आया, मेरे स्टूडेंट्स था,
ہے ہی کوئی نہیں، تیرے سارے بابے شاہ ہی کوئی نہیں. وہ یہ کہتا جی آپ ہمیں مطمئن کر دیں. میں کہا کئی ابے تے بھی مطمئن نہیں ہوندے، میں تینوں مطمئن کیویں کراں؟ جواب کوئی بھی نہیں، کسی بات کا جواب نہیں. اب بات میں تجھے بتا دیتا ہوں، میں سادہ بندہ ہوں، حضرت عطار کا نوکر ہوں، آپ کو پتا گھم گھما کے میں بات نہیں کرتا. Are you comedy me? میں نے کہا مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دے. تیرے نال 14 سال میں پڑھن تو بعد تیرے نال گلاں کرا چبڑے، تینوں امام بخاری دا سیدھا نام ہی نہیں آتا، تیرے نال میں کی گل کراں؟ اگلے دن جی بخاری کا نام بتائیں جی کیا ہے جی؟ انہوں نے کہا جی صحیح البخاری نہیں ہے، الجامع الصحیح ہے. چلو جی اے بھی ہو گیا. اس طرح کہنے نال رفع الدین دی حدیثاں ختم ہو گیا بخاری چوں یا وہ ضعیف ہو گیا. اس سے پتہ کیا کرتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں پرابلم اینڈ. اس کے بعد وہ اپنی پبلک پہ دھاک ڈالتے ہیں کہ جن کو یہی نہیں پتا کہ بخاری کا نام کیا ہے، لہٰذا اگر یہ بخاری سے کوئی حدیث بتائے نا آپ نے نہیں ماننی. یہ ہوتی ہے. اس طریقے سے اگر کھلواڑ کرنا شروع کیا نا آپ لوگوں نے، یقین کریں میری یادداشت بھی آپ لوگوں سے زیادہ ہے اللہ کے فضل سے. میں نے کتابیں بھی آپ لوگوں سے زیادہ پڑھی ہوئی ہیں. آپ کے بڑے بڑے مفتی بھی بیٹھے نا، میں نے شروع ہو جانا ہے. میں پہلا سوال کرنا ہے 10 المعجم الکبیر طبرانی کی نہیں روایتاں نے 10. اے مفتی منیب نے بھی نہیں کدے گڑیاں ہونیاں، نہ مفتی تقی عثمانی نے. مجموع الزوائد کیڑے امام نے لکھی اور کیڑے سان وچ فوت ہویا تے کنیاں حدیثاں نے اودے وچ، اور وہ اس کو جب جواب نہ آئے تو میں ہی کہوں گا تجھے پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اس طرح کے سوال تو کئی بنائے جا سکتے ہیں. میں نے کہا ایمان سے بتا اس بر صغیر کے خطے کے اندر اسلام کس نے پھیلایا؟ بتا. اس کا جواب بھی نیند صاحب آپ کو دیں گے انشاءاللہ اینڈ پہ. منصف ہفتے کا ٹائم ہے. مرزا کہتا قیامت تک دا ٹائم ہے. قیامت تک دا ٹائم صرف شیطان کول جے، یاد رکھ لو. یا شیطان کول ہے تو یا شیطان دے اس بچے کول ہے. ٹائم قیامت تک ہے. ہاں ٹائم قیامت تک. یہ نہ سمجھے گا کہ میں انہیں شیطان سمجھتا ہوں تو اس لیے قیامت تک ٹائم دے رہا ہوں، کیونکہ شیطان کو اللہ تعالیٰ نے مہلت دی تھی نا قیامت تک کے لیے. یہ میں اس اعتبار سے کہتا ہوں کہ نہ تم جواب دے سکتے ہو نہ تمہاری آنے والی نسلیں جواب دے سکتی ہیں. یہ مطلب ہے اس کا. بول وہی جو حق ہے، ٹائم قیامت تک ہے. حق بولنا ہے، ٹائم قیامت تک ہے. تو میں کہ بزرگاں نے اسلام پھیلا کے ساڑیاں نسلاں نو مسلمان کیتا ہے. تسی کہندے ہو بابے شاہی کوئی نہیں، تسی سکھ مرنا سی. وہ کہتے ہیں کہ حضرت علی حجویری المتوفا 465 ہجری، حضرت باجزید بستامی المتوفا 261 ہجری، حضرت معین الدین چشتی المتوفا 633 ہجری، یہ وہ بزرگ ہیں کہ جن کی بزرگی اسٹیبلش ہے اور اس پر اجماع اور عملی تواتر ہے، اور ان لوگوں نے ہزاروں لوگوں کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کیا ہے. لہٰذا اب ایک کام چک کے بھی رکھنا، تسی چپ رہنا ہے. یعنی یہ وہ اینڈ پہ یہی کہنا چاہ رہے تھے، کیونکہ ان کی بزرگی مسلمہ ہے. ہمارا ایک معصومانہ سوال ہے کہ اگر کوئی شخص کلمہ پڑھا کر بزرگ ڈکلیئر ہو جاتا ہے تو جرمنی میں تو قادیانیوں نے ہزاروں کافروں کو کلمہ پڑھا کر اسلام میں داخل کیا ہے، جسے وہ اسلام سمجھتے ہیں. جس طرح بریلوی جو اسلام سمجھتے ہیں، جب تک وہ بریلوی نہ ہو جائے اس وقت تک تو مسلمان نہیں مانتے نا. جو بندی بھی اسی اسلام کو مانتے ہیں جو دیوبند کی تشریح والا اسلام ہے. تو کیا وہ جرمنی میں بیٹھے ہوئے قادیانی وہ بزرگ ہو جائیں گے؟ چلیں یہ تو بہت ورسٹ مثال ہے، آپ کو سمجھنا ذرا مشکل ہوگی. اس سے آسان مثال، ہمارے پڑوسی ملک میں ڈاکٹر ذاکر نائک، وہ قادیانی تو نہیں تھے نا، اہل حدیث مکتب سے اٹھے تھے نا. انہوں نے ہزاروں ہندوؤں کو کیمرے میں کلمہ پڑھا کر مسلمان کیا، اور اس مقدس جرم کی وجہ سے انہیں غریب الوطنی کی زندگی گزارنی پڑ رہی ہے. تو کیا بریلویوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ولی اللہ مان لیا؟ اس زمانے کا سلطان الہند مان لیا؟ ہند میں ہی کلمہ پڑھایا نا. یہ مفتی صاحب ان کے لیے پتہ کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں ٹی وی میں، مین ٹی وی چینل کے اوپر. لیکن پترا تیرے حوصلے واسطے میں دس دیواں، تیرے تو وڈا ذاکر نالائق بلکہ ذکر نالائق آیا سی. او نہ ریا پتر، او تو تے شے ہی کوئی نہیں، او تو تے شے ہی کوئی نہیں، جھوٹے. ذکر جو ہے نا وہ عربی زبان کے اندر یعنی مرد کی شرمگاہ کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، اور عام بندوں کو تو نہیں پتا چلتا کہ وہ کیا بکواس کر رہا ہے. تو تم نے سلطان الہند ڈاکٹر ذاکر نائک کو کیوں نہیں مان لیا؟ تو پتہ یہ کیا کہیں گے؟ جی اس کے عقیدے ٹھیک نہیں. تھوڑے بابے دے بھی عقیدے ٹھیک نہیں، اپنے نامہ دے کلمے پڑھانے لے ہو. میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شے ہی کوئی نہیں، لے جاؤ اپنے بابے تو. ہاں دبو انہوں جا کے ہوں جی عقیدے ٹھیک نہیں ہے. نہیں آپ تو کہہ رہے تھے کلمہ پڑھایا ہے. او نہیں جی اللہ بھی فاسق سے بھی کام لے لیتا ہے جی دین کا. جی وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، ایک فاسق سے بھی اللہ تعالیٰ نے دین کا کام لیا تھا، اینڈ پہ اس نے خودکشی کر لی. نبی علیہ السلام نے کہا فاسق سے بھی اللہ تعالیٰ دین کا کام لے لیتا ہے. ہاں آئے ہو نا داڑھ لے. ہاں
अब पता चला कि तुम्हारे बुजुर्गों के बारे में हम क्या सोचते हैं, जो कुछ तुम दूसरों के बुजुर्गों के बारे में सोचते हो। जी बुजुर्गों का, उलमा का एहतराम नहीं करते, तुम करते हो दूसरों का एहतराम। अपने बुजुर्गों को रहमतुल्लाह अलैह, दूसरों के बुजुर्गों को मरहूम।